आधा वर्ष। कुछ बीच में दिन की छुट्टी ली, उसके लिए माजरत। हम सुल्ताना के साथ दिल्ली आ गए थे काली शलवार में, तो सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से मुनक़ता हुआ था। साथ रहेगा। पूरे 5 महीने हो गए थे, मगर अभी तक ना सुल्ताना का बेड़ा पार हुआ था, ना खुदा बख्श का। मुहर्रम का महीना सर पर आ रहा था, मगर सुल्ताना के पास काले कपड़े बनवाने के लिए कुछ भी ना था। मुख्तार ने लेडी हैमिल्टन की एक नई वजह की कमीज बनवाई थी, जिसकी आस्तीनें काली जॉर्जेट की थी। उसके साथ मैच करने के लिए उसके पास काली साटन की शलवार थी, जो काजल की तरह चमकती थी। अनवरी ने रेशमी जॉर्जेट की बड़ी नफीस साड़ी खरीदी थी। उसने सुल्ताना से कहा था कि वो साड़ी के नीचे सफेद बुस्की की पट्टी कोट का पेटीकोट पहनेगी, क्योंकि ये नया फैशन है। इस साड़ी के साथ पहनने को अनवरी काली मखमल का एक जूता लाई थी, जो बड़ा नाजुक था। सुल्ताना ने जब ये तमाम चीजें देखी तो उसको एहसास ने दुख दिया कि वो मुहर्रम मनाने के लिए ऐसा लिबास खरीदने की सताहत नहीं रखती। अनवरी और मुख्तार के पास ये लिबास देख जब वो घर आई तो उसका दिल बहुत मखमूम था। उसे ऐसा मालूम होता था कि थोड़ा सा उसके अंदर पैदा हो गया था। बहुत देर तक वो दरी पर गाँव तकिया सर के नीचे रखकर लेटी रही। और जब उसकी गर्दन ऊंचाई की बाइस अकड़ सी गई तो उठकर बालकनी में चली गई, ताकि गम अफ़ज़ा ख्यालात को अपने दिमाग से निकालना। सामने पटरियों पर गाड़ियों के डब्बे खड़े थे, पर इंजन कोई भी ना था। शाम का वक्त था, छिड़काव हो चुका था, इसलिए गर्दो गुबार दब गया था। बाजार में ऐसे आदमी चलने शुरू हो गए थे जो ताक झांक करने के बाद चुपचाप घरों का रुख करते थे। ऐसे ही एक आदमी ने गर्दन ऊंची करके सुल्ताना की तरफ देखा। सुल्ताना मुस्कुरा दी और उसको भूल गई, क्योंकि अब सामने पटरियों पर इंजन नमूदार हो गया था। सुल्ताना ने उसकी तरफ गौर से देखना शुरू कर दिया और आहिस्ता आहिस्ता ये ख्याल उसके दिमाग में आया कि इंजन ने भी काला लिबास पहन रखा। ये अजीब व गरीब ख्याल दिमाग में से निकालने की खातिर जब उसने सड़क की जानिब देखा तो उसे वही आदमी रेलगाड़ी के पास खड़ा नजर आया, जिसने उसकी तरफ रेलचाती नजरों से देखा था। सुल्ताना ने हाथ से उससे इशारा किया। उस आदमी ने इधर उधर दाएं बाएं देखकर एक लतीफ इशारे से पूछा, किधर से आऊं? सुल्ताना ने उसे रास्ता बता दिया और वो आदमी थोड़ी देर में खड़ा रहा, फिर बड़ी फुर्ती से ऊपर चला आया। सुल्ताना ने उसे दरी पर बिठा दिया। जब वो बैठ गया तो उसने सिलसिला गुफ्तगू शुरू करने के लिए कहा, आप ऊपर आते डरते रहे थे? वो आदमी ये सुनकर मुस्कुराया। तुम्हें कैसे मालूम? डरने की बात ही थी क्या? इस पर सुल्ताना ने कहा, ये मैंने इसलिए कहा कि आप देर तक वहीं खड़े रहे और फिर कुछ सोच कर इधर आए। वो ये सुनकर मुस्कुराया, तुम्हें गलतफहमी हुई है। मैं तुम्हारे ऊपर वाले फ्लैट की तरफ देख रहा था। वहां कोई औरत खड़ी एक मर्द को ठेंगा दिखा रही थी। मुझे ये मंजर देखकर पसंद आया। फिर बालकनी में सब्ज बल्ब रोशन हुआ तो मैं कुछ देर के लिए ठहर गया। सब्ज रोशनी मुझे बहुत पसंद है, आंखों को बहुत अच्छी लगती है। ये कहकर उसने कमरे का जायजा लेना शुरू कर दिया। फिर वो उठकर खड़ा हुआ। सुल्ताना ने पूछा, आप जा रहे हैं? उस आदमी ने जवाब दिया, नहीं, मैं तुम्हारे इस मकान को देखना चाहता हूँ। चलो मुझे तुम्हारे अपने तमाम कमरे दिखाओ। सुल्ताना ने उसको तीनों कमरे एक एक करके दिखा दिए। उस आदमी ने बिल्कुल खामोशी से इन कमरों का मुआयना किया। जब वो दोनों फिर उसी कमरे में आ गए जहां पहले बैठे थे तो उस आदमी ने कहा, मेरा नाम शंकर है। सुल्ताना ने पहली बार गौर से शंकर की तरफ देखा।
وہ متوسط قد کا معمولی شکل و صورت کا آدمی تھا، مگر اس کی آنکھیں غیر معمولی طور پر صاف اور شفاف تھی۔ کبھی کبھی ان میں ایک عجیب قسم کی چمک بھی پیدا ہوتی تھی۔ کھٹیلا اور کثرتی بدن، کنپٹیوں پر اس کے بال سفید ہو رہے تھے۔ خاکستری رنگ کی گرم پتلون پہنے تھا، سفید قمیص تھی جس کا کالر گردن پر سے اوپر کو اٹھا ہوا تھا۔ شنکر کچھ اس طرح دری پر بیٹھا تھا کہ معلوم ہوتا تھا کہ شنکر کے بجائے سلطانہ گاہک ہے۔ اس احساس نے سلطانہ کو قدرے پریشان کر دیا، چنانچہ اس نے شنکر سے کہا، فرمائیے۔ شنکر بیٹھا تھا، یہ سن کر لیٹ گیا۔ میں کیا فرماؤں؟ کچھ تم ہی فرماؤ، بلایا تم ہی نے ہے نا مجھے۔ جب سلطانہ کچھ نہ بولی تو وہ اٹھ بیٹھا۔ میں اب سمجھا۔ لو مجھ سے سنو، جو کچھ تم نے سمجھا غلط ہے۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو کچھ دے کر جاتے ہیں، ڈاکٹروں کی طرح سیدھی بھی نہیں ہے۔ جب مجھے بلایا جائے تو فیس دینا ہی پڑتی ہے۔ سلطانہ سن کر چکرا گئی، مگر اس کے باوجود اسے بے اختیار ہنسی آ گئی۔ آپ کام کیا کرتے ہیں؟ شنکر نے جواب دیا، یہی جو تم لوگ کرتے ہو۔ کیا؟ تم کیا کرتی ہو؟ میں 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 کچھ نہیں کرتی۔ سمجھو میں بھی کچھ نہیں کرتا۔ سلطانہ نے بنا کر کہا، یہ کیا بات ہوئی؟ آپ کچھ نہ کچھ تو ضرور کرتے ہوں گے۔ شنکر نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، تم بھی کچھ نہ کچھ ضرور کرتی ہوگی۔ جھک مارتی ہوں۔ میں بھی جھک مارتا ہوں، تو دونوں جھک مارے۔ میں حاضر ہوں، مگر جھک مارنے کے دام میں کبھی نہیں دیا کرتا۔ ہوش کی دوا کرو، یہ لنگر خانہ نہیں ہے، اور میں بھی والنٹیئر نہیں ہوں۔ سلطانہ یہی رک گئی۔ اس سے پوچھا، یہ والنٹیئر کون ہوتے ہیں؟ شنکر نے جواب دیا، الو کے پٹھے۔ میں بھی الو کی پٹھی نہیں، مگر وہ آدمی خدا بخش جو تمہارے ساتھ رہتا ہے ضرور الو کا پٹھا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ کئی دنوں سے ایک ایسے خدا رسیدہ فقیر کے پاس اپنی قسمت کھلوانے کی خاطر جا رہا ہے جس کی اپنی قسمت زنگ لگے تالے کی طرح بند ہے۔ یہ کہہ کر شنکر ہنس پڑا۔ اس پر سلطانہ نے کہا، تم ہندو ہو اس لیے ہمارے ان بزرگوں کا مذاق اڑاتے ہو۔ شنکر مسکرایا، ایسی جگہوں پر ہندو مسلم سوال پیدا ہی نہیں ہوا کرتے۔ پنڈت اور مولوی اگر یہاں آئیں تو وہ بھی شریف آدمی بن جائیں۔ جانے تم کیا اوٹ پٹانگ باتیں کرتے رہتے ہو، بولو رہو گے اسی شرط پر جو پہلے بتا چکا۔ سلطانہ اٹھ کھڑی ہوئی، جاؤ رستانہ کو چلو، شاباش۔ شنکر آرام سے اٹھا، پتلون کی جیبوں میں اس نے اپنے دونوں ہاتھ ٹھونسے اور جاتے ہوئے کہا، میں کبھی کبھی اس بازار سے گزرا کرتا ہوں، جب بھی تمہیں ضرورت ہو بلا لینا، میں بہت کام کا آدمی ہوں۔ شنکر چلا گیا اور سلطانہ کالے لباس کو کھول کر دیر تک اس کے متعلق سوچتی رہی۔ اس آدمی کی باتوں نے اس کے دکھ کو بہت ہلکا کر دیا تھا۔ اگر وہ امبالے میں آیا ہوتا جہاں وہ خوشحال تھی تو اس نے کسی اور ہی رنگ میں اس آدمی کو دیکھا ہوتا، اور ممکن ہے اس کو دھکے دے کر باہر نکال دیا ہوتا۔ مگر یہاں چونکہ وہ بہت اداس رہتی تھی، اس لیے شنکر کی باتوں سے بہت پسند ہے۔ شام کو جب خدا بخش آیا تو سلطانہ نے اس سے پوچھا، تم آج سارا دن کدھر غائب رہے ہو؟ خدا بخش تھک کر چور چور ہو رہا تھا، کہنے لگا، پرانے قلعے کے پاس سے آ رہا ہوں، وہاں ایک بزرگ کچھ دنوں سے ٹھہرے ہوئے ہیں، انہی کے پاس روز جاتا ہوں کہ ہمارے دن پھر جائے۔ کچھ انہوں نے تم سے کہا؟ نہیں، ابھی وہ مہربان نہیں ہوئے، پر سلطانہ میں جو ان کی خدمت کر رہا ہوں نا، وہ کارت نہیں جائے گی۔
اللہ کا فضل شامل حال ہو رہا تو ضرور داد کے نیارے ہو جائیں گے۔ ہاں، اب دیکھیں سلطانہ نے محرم منایا تو کیسے منایا۔ ہم پڑھ رہے ہیں سعادت حسین منٹو کا کالی شلوار۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارا ورثہ آپ کا ورثہ، ہم سب کا ورثہ۔ اگلی قسط تک کے لیے اللہ نگہبان۔